अब और बयां क्या हो किसी से तेरी मिदहत, ये कम तो नहीं है कि तू महबूब खुदा है गुंबद खजरा के मकीम मेरी मदद कर, क्या फिर ये बता कौन मेरा तेरे सिवा है। बख्शिश तेरे अबरू की तरफ देख रही है, मुहसिन तेरे दरबार में चुपचाप खड़ा है। किसी से भी ताल्लुक रखता हो, किसी से भी प्यार करता हो, किसी भी सिलसिले का हो, शर्त यह है कि मोहब्बत बेगरज हो, शर्त यह है कि मोहब्बत सच्ची हो। अगर सच्ची मोहब्बत आपको अपने शेख से हो गई तो फिर तुम दोज़ख में नहीं जाओगे। अगर सच्ची मोहब्बत तुमको अपने शेख से हो गई तो फिर तसव्वुफ के जो तुम्हारे रास्ते हैं वो बहुत आसान हो जाएंगे। इसलिए कि तसव्वुफ में 3 सीढ़ियां हैं। फर्स्ट है फनाफी शेख। फनाफी शेख कहते उसको हैं जिसकी चाल ढाल, दिल दिमाग, सोच फिक्र, कल्बो नजर, हर जगह उसका शेख समा गया हो, उसका पीर समा गया हो, उसका पीर घुस गया हो। जब यह मंजिल तय हो जाती है, दूसरी मंजिल आती है फनाफिर रसूल की। एक बात यहां बहुत जरूरी है कि अगर बंदा फनाफिर शेख हो गया, तन मन धन सब उसके शेख का हो गया, अब क्या बचा जो फनाफिर रसूल होगा? क्या बचा जो फनाफिर रसूल बनेगा? क्या देगा रसूल को? कुछ है ही नहीं, कुछ नहीं बचा। तो ये गौर से सुनिए, ध्यान से सुनिए। तीनों मंजिलें पीर के दर पर ही तय होती हैं, कहीं जाना नहीं होता है। तीनों मंजिलें तुम्हारे पीर के ही दरबार में तय हो जाती हैं, जाना कहीं नहीं है। तसव्वुफ में जाना नहीं रहता है, वापस आना रहता है। तसव्वुफ में चलना नहीं रहता है, रुकना रहता है। तसव्वुफ में इन आंखों से उतना नहीं देखा जाता है जितना अंदर की आंख से। अंदर की आंख जब खुल जाती है तो वो बंदा कीमती हो जाता है। इसलिए अल्लाह को देखना है, रसूल को देखना है, ये सब गैब में है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया, वो भी तुमसे छुपे हुए। तो छुपी हुई चीज को देखने के लिए छुपी हुई आंखें कंपलसरी हैं, छुपी हुई आंख जरूरी है, जिसको तसव्वुफ की भाषा में बोलते हैं चश्मे बातिन, छुपी हुई आंख। जब वो खुल जाएगी तब तुमको महबूब के दर्शन हो जाएंगे। अगर वो न खुली, वो कैसे खुलती है? जो शेख ने तुमको जिक्र बख्शा हो, जो टेक्निक तुमको सिखाई हो तसव्वुर शेख की, उस पर ही कायम रहो। किसी के भी मुरीद हो, बस पीर से प्यार हो जाना चाहिए, बस तुम्हारी मंजिल चलना शुरू हो जाएगी। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही इरशाद फरमाते हैं कि जिसने बगैर जबान के उसका जिक्र किया और बगैर आंख के उसका दीदार किया, बगैर पैर के मंजिल चला, वो मंजिल मकसूद तक पहुंच गया। क्या है? ये सफर बाहर नहीं होता, ये सफर अंदर होता है। तसव्वुफ का सफर, रूहानी सफर अंदर होता है, बाहर नहीं होता, अंदर ही सब कुछ है। जिक्र सिर्री तुझ में है तो कुछ न कर, खामोश बैठ। कभी अकेले में, अंधेरे में अकेले बैठिए और आंख बंद करके कोशिश कीजिए अपने अंदर घुसने की, अपने अंदर जाने की, जो तुम्हारे शेख ने तुमको तरीका बताया हो। इंशाअल्लाह उस दरवाजे पर कोई है जो तुम्हारा इंतजार कर रहा है, दरवाजा खोल देगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं
کہ کھٹکھٹاؤ دروازہ، دروازہ ٹھوکو، ایک نہ ایک دن کھل ہی جائے گا۔ دروازہ ٹھوکتے رہو۔ ایسا نہیں میں نماز پڑھ رہا ہوں پتہ نہیں قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی، روزہ رکھ رہا ہوں پتہ نہیں قبول ہوا کہ نہیں ہوا، حج کیا پتہ نہیں قبول ہوا کہ نہیں ہوا۔ نہیں، ایسا نہیں سوچنا چاہیے۔ لگے رہو، کام پہ لگے رہو۔ پروردگار عالم اگر تم کو چاہتا نہ ہوتا تو تم کو پیدا نہ کرتا۔ تم کو چاہتا تھا اس لیے پیدا کیا، تم کو کسی مقصد سے پیدا کیا، کسی کام سے پیدا کیا ہے، بلا وجہ نہیں پیدا کیا ہے۔ اس سے پوچھو کہ یا اللہ تو نے مجھے کیوں پیدا کیا؟ تو وہ جواب دیتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے انسان کو اور جنات کو پیدا کیا صرف عبادت کے لیے، صرف عبادت کے لیے۔ تو عبادت بہت سی قسموں کی، بہت سے قسم کی عبادت ہے۔ ذکر میں ہی تمام ذکر ہیں، ذکر لسانی زبان سے ذکر، ذکر قلبی دل سے ذکر، ذکر روحی روح سے ذکر، ذکر سری چھپا ہوا ذکر، ذکر خفی اس سے چھپا ہوا ذکر۔ تو اپنے اپنے پیروں سے پوچھو یہ کیا ہے، ہم کو بھی بتاؤ۔ پیر لوگ بیچارے ڈر کے مارے نہیں بتاتے ہیں، اگر ہم بتا دیں گے تو یہ بھی ولی ہو جائے گا، پھر میرا کیا ہوگا؟ ڈر کے مارے نہیں بتاتے، اگر اس کو بتا دیں گے تو یہ بھی ولی ہو جائے گا، یہ بھی پروردگار کا برگزیدہ بندہ بن جائے گا۔ ہر آدمی اللہ کا برگزیدہ بندہ بن سکتا ہے، ممکن ہے۔ بس جو تمہارے پیر نے تم کو طریقہ بتایا ہے اس کو اس کے پیر نے بتایا ہوگا، اس کو اس کے پیر نے بتایا ہوگا، وہ قادری ہو، نقشبندی ہو، سہروردی ہو، چشتی ہو، وارسی ہو، نظامی ہو، فریدی ہو، قطبی ہو، صابری ہو، قلندر ہو، کوئی بھی سلسلے کا ہو، ہر راستے سے خدا ملتا ہے۔ جانا سب کو ایک ہی جگہ ہے، طریقے الگ الگ ہیں، راستے الگ الگ ہیں۔ جو آدمی چلے گا پہنچ جائے گا، پہنچ ہی جائے گا، پہنچ جاؤ گے۔ بس محنت کرو۔ 24 گھنٹے دن رات کے ہوتے ہیں، تم سب کے لیے جیتے ہو۔ اگر تم پتہ لگاؤ، پوچھو اپنے آپ سے کہ یا اللہ میں کس کے لیے جیتا ہوں، تو پتہ چلے گا تم اپنے لیے جی نہیں رہے ہو، اپنے بیوی بچوں کے لیے جی رہے ہو۔ کوئی کسی کے لیے جی رہا ہے، کوئی کسی کے لیے جی رہا ہے، تم اپنے لیے نہیں جی رہے ہو۔ اگر تم اپنے لیے صرف 1 گھنٹہ نکالو، اپنے لیے اپنے لیے جینا شروع کر دو، تو خدا کہیں دور نہیں ہے۔ میں نہیں بول رہا ہوں، اللہ ارشاد فرماتا ہے قرآن پاک میں نحن اقرب الیہ من حبل الورید، میں تمہارے شہرک سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ تو اس کو پانے کے لیے چلنا نہیں ہے، اپنے اندر چلنا ہے۔ میں ہر سال یہی بولتا ہوں کہ شاید کسی کے اندر چراغ جل جائے، شاید کسی کے اندر روشنی پیدا ہو جائے۔ کسی سے پوچھو کس کے مرید ہو؟ فلاں کے۔ بہت اچھا، نو پرابلم، بہت اچھا۔ کتنا سال ہو گیا؟ 40 سال۔ 40 سال ہو گیا اور تم کو ابھی خدا کا دیدار نہیں ہوا، خدا کے درشن نہیں ہوئے؟ ایک نے ابھی 1 مہینہ پہلے مجھ سے پوچھا تھا کیا خدا دیکھا جا سکتا ہے؟ بولا ہاں بالکل۔ حضور مولا کائنات سے مدینے میں ایک یہودی نے پوچھا تھا اے علی، جس خدا کی تم عبادت کرتے ہو کیا اس کو دیکھتے ہو؟ تو حضور مولا کائنات نے جواب دیا تھا کہ بے شک، کیا میرا دماغ خراب ہو گیا ہے کہ اس خدا کو پوجوں جس کو دیکھوں نہیں؟ میں دیکھتا ہوں تب اس کی عبادت کرتا ہوں۔ آئیے رسول کی زبان میں اس کو سمجھیے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصلاۃ معراج المومنین، نماز ایمان والوں کی معراج ہے۔ معراج کہتے ہیں دیکھنے کو، معراج کہتے ہیں زیارت کو۔ تم خدا کو دیکھ سکتے ہو، لیکن اس سے پوچھو خدا سے یا اللہ
تو कैसा है, कैसा दिखता है? तो जवाब देता है अल्लाह नूरु समावात वल अर्द, अल्लाह जमीन और आसमानों का नूर है। तो अपने अंदर वो तजल्लियाते रब्बानी का तुम दर्शन कर सकते हो, जियारत कर सकते हो, दीदार कर सकते हो, लेकिन इन आंखों से नहीं। उसके लिए अंदर की आंख चाहिए। अंदर की आंख खोलने का और खुलने का तरीका अपने पीर से सीखिए, अपने शेख से सीखिए, वो तुमको बताएगा। और अगर ना देखा तो फिर अल्लाह इरशाद फरमाता है मन काना फी हाज़िही आमा फहुवा फिल आखिरति आमा, जिसने दुनिया में ना देखा वो कयामत के दिन अंधा उठाया जाएगा। तो देख लो इसी जिंदगी में, मरने के बाद कुछ नहीं होता, मरने के बाद कोई वली नहीं होता, मरने के बाद कोई नबी नहीं होता, मरने के बाद कोई वारिस पाक नहीं होता, मरने के बाद कोई गौसुल आजम नहीं होता, मरने के बाद कोई गरीब नवाज नहीं होता, मरने के बाद कोई साबिर पाक नहीं होता, और जुमला औलिया अल्लाह, जुमला अंबिया अलैहिस्सलाम। मरने के बाद कुछ नहीं होता। ये सारे औलिया अल्लाह जितने भी इस कायनात में औलिया और अंबिया हुए हैं, वो इसी जमीन पर, इसी दुनिया में वली हुए हैं, इसी दुनिया में नबी हुए हैं, इसी दुनिया में गौस कुतुब अब्दाल हुए हैं, मरने के बाद नहीं। जो लोग इस गलतफहमी में हैं कि मरने के बाद हम जन्नती हो जाएंगे, नहीं। जो दुनिया में जन्नती ना हुआ वो मरने के बाद नहीं होता। जो दुनिया में जन्नती नहीं होता वो मरने के बाद जन्नती नहीं होता। हुजूर वारिस पाक दुनिया में जन्नती, गौसुल आजम दुनिया में जन्नती, गरीब नवाज दुनिया में जन्नती, साबिर पाक दुनिया में जन्नती, पंजतन पाक दुनिया में जन्नती, आदम से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सारा अंबिया दुनिया में जन्नती, मौलाए कायनात से आज तक सारा औलिया दुनिया में जन्नती, और कयामत तक जितना औलिया होगा सब दुनिया में जन्नती। मरने के बाद कोई जन्नती नहीं होता। जन्नत खरीदी और बेची नहीं जाती कि जिंदगी भर शराब बेचो, पैसा है, मर गए, उनकी औलादों ने मदरसों में पैसे दिए और 1000 खत्म कुरान उनके नाम से बख्श दिया गया, क्या वो जन्नती हो जाएंगे? इतनी सस्ती जन्नत। अगर इतनी सस्ती जन्नत होती तो तमाम औलिया अल्लाहों को रात रात जाग करके इबादत करने की जरूरत नहीं थी। हजरत ख्वाजा बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह के जमाने में एक शराबी मुसलमान ने एक यहूदी को इस्लाम की दावत दी। उसने पूछा कौन सा इस्लाम? ख्वाजा बायजीद बुस्तामी वाला इस्लाम मेरे बस की बात नहीं, हम रात भर खड़े होकर इबादत नहीं कर पाएंगे और दिन में रोजा नहीं रख पाएंगे, और तेरा जो इस्लाम है तो 24 घंटा शराब पीता है, तेरे इस्लाम से मुझे घिन लगती है, तेरे इस्लाम से मुझे नफरत है। कौन सा इस्लाम? वो खामोश हो गया। तो इस्लाम में भी बहुत तरीके हो गए, बहुत तरीके। सब समझते हैं हम हक पर हैं। सुन्नी कहता है हम हक पर, शिया कहता है हम हक पर, वहाबी कहता है हम हक पर, अहले हदीस बोलता है हम हक पर, सब बोलते हैं हम हक पर, हम ही जन्नती, हमारा ही ठेका है जन्नत में और कोई नहीं जाएगा। नहीं, जन्नती वो लोग हैं जिन्होंने उनका रास्ता पकड़ा, अनामता अलैहिम। उन लोगों का रास्ता परवरदिगार आलम ने जिस पर इनाम नाजिल किया है, जिनको इनाम अता किया है, तो इनाम किस पर अता किया है? नबी और आले नबी। और जो उनसे टच हुआ, जो उनसे मुंसलिक हो गया, जिसने उनका दामन पकड़ लिया, वही लोग हक पर हैं। इसलिए पंजतन पाक से ज्यादा कोई हक पर हो सकता है? गरीब नवाज से ज्यादा कोई हक पर हो सकता है? महबूब इलाही, हुजूर वारिस पाक, हुजूर साबिर पाक, बाबा साहब हजरत बाबा फरीदुद्दीन शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह और तमाम औलिया अल्लाह। तो यही फिरका हक पर है जिसमें औलिया अल्लाह हैं।
اہل حدیث لوگ کے ہاں اولیاء اللہ نہیں ہے، وہابیوں کے ہاں اولیاء اللہ ہے نہیں، اور بھی بہت سے فرقے ہیں، ہے نا؟ تو اولیاء اللہ دنیا میں اسی لیے آئے کہ تم کو صحیح راستہ بتا دیں انعام والا، کہ تم کو بھی انعام مل جائے، تم بھی اس راستے پر چلو گے تو تم بھی انعام پا جاؤ گے دنیا میں ہی، سب کچھ دنیا میں۔ تو تمہاری قبر بھی پوجی جانے لگے گی، تمہاری قبر پر بھی لوگ ہجوم لگائیں گے، تمہاری قبر پر لوگ اپنی حاجت روائی کے لیے آئیں گے، تمہاری قبر پر لوگ دعا کے لیے آئیں گے کہ آپ ہمارے لیے دعا کر دیں کہ ہم کو بھی پروردگار عالم اپنا دیدار کروا دے، اپنا محبوب بنا لے، اپنا دوست بنا لے۔ جو بھی اولیاء اللہ ہیں ان کے درباروں میں تم جاؤ، ہر وقت وہاں مانگنے والوں کی بھیڑ لگی رہتی ہے، دینے والا دکھتا نہیں ہے لیکن وہ دے دیتا ہے، اس لیے کہ جتنے لوگ وہاں آتے ہیں وہ سب بے وقوف نہیں ہوتے۔ اولیاء اللہ کے درباروں میں جو آتے ہیں وہ سب بے وقوف نہیں ہوتے، بہت ہوشیار لوگ آتے ہیں، بڑا بڑا عالم آتا ہے وہاں۔ تو اگر کچھ ملتا نہ ہوتا تو لوگوں کی بھیڑ نہ ہوتی، اگر کچھ ملتا نہ ہوتا تو وہاں کوئی نہ جاتا، کون جاتا؟ جہاں ملتا ہے وہیں آدمی جاتا ہے، ایک بار نہ ملے، دو بار نہ ملے، تین بار نہ ملے، پھر کون جاتا ہے؟ کوئی نہیں جاتا۔ تو اولیاء اللہ کے درباروں میں جانا سیکھو، بزرگوں جس سے بھی تمہاری وابستگی ہے، جس سے تم وابستہ ہو، جس کا تم دامن پکڑے ہو، اس کا دامن مضبوطی سے پکڑے رہو، اور وہ جو طریقہ سکھائے اس پر چلو، اس پر چلو گے تو یقیناً ایک نہ ایک دن تم وہاں پہنچ جاؤ گے جہاں پہنچنا ہے، جہاں پہنچنا ہے وہاں تم پہنچ جاؤ گے۔ بس پیار کرو اپنے شیخ سے، پیار کرو خدا رسول سے، پیار کرو پنجتن پاک سے، اہل بیت سے، جملہ اولیاء اللہ سے۔ وما علینا الا البلاغ۔